अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मुज़म्मिल हम जिस मकसद के लिए भी पढ़ेंगे, अल्लाह पाक के हुक्म से इस सूरत को पढ़ने की बरकत से हर नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाता है और इंतहाई आसान हो जाता है। वो तमाम लोग जो रूहानियत हासिल करना चाहते हैं, अपनी रूहानियत में इजाफ़ा चाहते हैं, इंक्रीज़ करना चाहते हैं अपनी स्पिरिचुअल्स पावर को, उन्हें चाहिए कि सूरह मुज़म्मिल को अपने विर्द में रखें। इंशाअल्लाह ताला सूरह मुज़म्मिल पढ़ने की बरकत से उनको रूहानी तरक्की भी फ़ौरी तौर पर मिलना शुरू हो जाएगी। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि जिस शख्स ने सूरह मुज़म्मिल को लाज़मी पकड़ा, कोई शक नहीं इस बात में कि अल्लाह ताला ज़मीन पर इसको अपना वली मुकर्रर करेगा। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि बेशुमार औलिया कलाम की विलायत सूरह मुज़म्मिल पर कायम है। हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह कसरत से सूरह मुज़म्मिल पढ़ते थे। बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि आप इस सूरत के बहुत बड़े आमिल भी थे। हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी का एक ख़ास वाक़या भी आज मैं आपको बताऊंगा। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप रूहानियत हासिल करना चाहते हैं या फिर आप कोई रूहानी मश्क करना चाहते हैं या फिर आप अपनी रूहानियत को बढ़ाना चाहते हैं, आप इंक्रीज़ करना चाहते हैं अपनी स्पिरिचुअल्स पावर्स को, तो फिर आप मुझसे जुड़ जाएं। आप अगर मेडिटेशन करना चाहते हैं, मुराक़बात करना चाहते हैं, मुराक़बा करना चाहते हैं या फिर आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिटेशन के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, मुख्तलिफ़ मुराक़बात के हवाले से कुछ जानना चाहते हैं या फिर मुराक़बे करने की या फिर कोई ख़ास मुराक़बा करने की इजाज़त चाहते हैं, तो मुकम्मल तौर पर रिलैक्स और मुकम्मल तौर पर पुरसकून होते हुए आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। आपके साथ अगर कोई शैतानी मसला है या फिर आप महसूस करते हैं कि आपके साथ ब्लैक मैजिक का मसला है, जादू का मसला है, जिन्नात का मसला है, या फिर आप ये महसूस करते हैं कि आपके साथ किसी भी तरीके की कोई नेगेटिव एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जीज़ का मसला है, या फिर आप रूहानी इलाज के हवाले से कुछ जानना चाहते हैं, किसी चीज़ की इजाज़त चाहते हैं, या फिर आप रूहानी इलाज के मुख्तलिफ़ तरीके सीखना चाहते हैं, तो मुकम्मल तौर पर रिलैक्स और पुरसकून होते हुए आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आप एनर्जी हीलिंग सिस्टम के स्टूडेंट हैं, अगर आप मुख्तलिफ़ एनर्जी हीलिंग सिस्टम में से किसी भी सिस्टम के स्टूडेंट हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, कुछ सवालात करना चाहते हैं, ट्रीटमेंट में कोई प्रॉब्लम हो रही है आपको, या फिर आप लोगों का इलाज करते हैं एनर्जी हीलिंग सिस्टम्स के ज़रिए, उस हवाले से आप कुछ पूछना चाहते हैं, कोई मशवरा चाहते हैं, तो मुकम्मल तौर पे रिलैक्स रहते हुए, मुकम्मल तौर पे पुरसकून रहते हुए आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की खानका थी और उस खानका का ख़र्चा जो था वो 10,000 दरहम यौमिया था। उस वक्त का जो खलीफा वक्त था उसे तशवीश हुई कि आप इतने पैसे कहाँ से लाते हैं। किस्सा मुख्तसर, खलीफा वक्त ने, बादशाह ने अपने कुछ ख़ास लोगों को रवाना किया कि वो लोग जाएं और ये पता करके आएँ कि हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी इतने सारे पैसे यानी 10,000 दरहम यौमिया का ख़र्च कैसे करते हैं, ये पैसा कहाँ से आता है। बज़ाहिर तो कोई ऐसा काम नहीं कि जहाँ से ये पैसे आएँ, तो फिर इनके मदरसे में बच्चे कैसे पढ़ते हैं, ये तमाम अखराजात कैसे चल रहे हैं खानका के, ये लंगर होता है यहाँ पे, ये तमाम मामलात जो होते हैं, इतना ख़र्चा आता कहाँ से है। कुछ जासूस जो थे वो रवाना हो गए और यहाँ आकर वो निगरानी करने लगे। हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह जब फ़जर की नमाज़ पढ़ लेते, फ़जर की नमाज़ से फ़ारिग हो जाते, तो सुबह के वक्त एक खादिम आता, आप एक थैली उसके हवाले करते सारे दिन के ख़र्च के लिए, और उसमें
10,000 درہم ہوتے تھے۔ کسی نے بھی کبھی بھی حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کو پیسے گنتے ہوئے نہیں دیکھا۔ جاسوس جو تھے، جو بادشاہ نے بھیجے تھے، وہ کافی عرصے تک وہاں رہے، لیکن ان کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ جب وہ تمام لوگ بادشاہ کے پاس واپس گئے اور بادشاہ نے پوچھا کہ تم نے کیا دیکھا، تو جاسوسوں نے کہا کہ ہماری سمجھ میں تو کچھ بھی نہیں آیا کہ یہ معاملہ کیا ہے، یہ کوئی بہت بڑی خصوصیت ہے، یا یہ کوئی علم ہے، یا یہ دست غیب ہے جس کے ذریعے آپ کے پاس اتنے پیسے آتے ہیں۔ بے شمار لوگوں نے، محبت کرنے والے لوگوں نے، مریدوں نے جب حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ سے اس حوالے سے پوچھا تو آپ نے جواب دیا کہ یہ سورہ مزمل کی برکت ہے۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد سورہ مزمل کے مختلف اعمال کس طرح سے کیے جاتے ہیں، یا کسی خاص مقصد کے لیے کوئی خاص عمل کس طرح سے کیا جاتا ہے، یا سورہ مزمل کی زکوٰۃ ہم کن کن طریقوں سے ادا کر سکتے ہیں، کس کس طریقے سے ادا کر سکتے ہیں، یا پھر ہم سورہ مزمل سے کس طریقے سے لوگوں کا روحانی علاج کر سکتے ہیں، یہ تمام چیزیں آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو جاننے کی ملیں گی، خصوصی طور پر ان لوگوں کو جو میرے روحانی شاگرد ہوں گے۔ میں انشاءاللہ تعالی روحانی علاج کے مختلف طریقے بھی ان کو سکھاؤں گا، اس کی اجازت بھی دوں گا، اور تمام چیزیں بتانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اگر آپ کسی ایسی مشکل میں ہیں، یا آپ کسی ایسے مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں جس کا حل آپ کے سامنے نہ آ رہا ہو، یا کوئی ایسا کام ہو جسے آپ ناممکن سمجھتے ہوں، تو جو میں عمل بتا رہا ہوں اس طریقے سے آپ کریں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے حکم سے آپ کی وہ مشکل آسان ہو جائے گی، ناممکن کام بھی ممکن ہو جائے گا۔ بعد نماز عشاء مکمل طور پہ پاکیزہ ہو کر، باوضو ہو کر آپ جائے نماز پہ بیٹھ جائیں۔ مکمل طور پہ یکسوئی کے ساتھ، پاکیزگی کے ساتھ باوضو ہو کر بیٹھیں۔ سب سے پہلے 21 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ یہ عمل 3 دن کا ہے۔ 3 دن کے اندر آپ نے 41 مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھنا ہے بعد نماز عشاء۔ جب آپ سورہ مزمل پڑھ رہے ہوں گے تو بخور کو روشن کریں اور خوشبو بھی لگا لیں۔ 3 دن میں 41 مرتبہ آپ نے سورہ مزمل پڑھنی ہے۔ 3 دن میں آپ نے کیا تعداد مقرر کرنی ہے وہ آپ اپنی مرضی سے بھی وہ تعداد رکھ سکتے ہیں، لیکن ایک سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جب بھی آپ سورہ مزمل پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد آپ نے اٹھنا نہیں ہے، بلکہ 15 منٹ تک مراقبے میں رہنا ہے، مراقبہ کرنا ہے 15 منٹ تک۔ اس کے بعد پھر آپ دعا کریں جو بھی آپ کا مقصد ہے، اور پھر جو بھی آپ کا کام ہے آپ دیگر کاموں میں مشغول ہو سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ پڑھیں گے، جس مقصد کے لیے بھی پڑھیں گے، جائز مقصد کے لیے پڑھیں گے، آپ کا وہ کام آسان ہو جائے گا، آپ کا وہ کام ہو جائے گا، آپ کی وہ مشکل ختم ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بے شمار روحانی فائدے ملنا شروع ہوں گے، آپ کی روحانیت میں بھی اضافہ ہوگا۔ مشکل سے مشکل کام، ناممکن سے ناممکن کام بھی آسان ہو جاتے ہیں سورہ مزمل پڑھنے کی برکت سے۔ اگر آپ مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، کچھ جاننا چاہتے ہیں، تو مکمل طور پہ ریلیکس ہو کر اور مکمل طور پہ پرسکون ہو کر آپ مجھے کمنٹس کر سکتے ہیں۔